अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं IKNN। नाज़रीन, एक अहम ख़बर जो वो गुज़िश्ता रात मुझे मिली, देर हो गई थी, तो मैंने सोचा कि सुबह वो अपने व्यूवर्स जो हैं उनसे शेयर करूंगा। और ख़बर ये है कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो 19 जनवरी को जो इलेक्शन कमीशन के सामने शाराए जमहूरियत पे जो PDM का बड़ा एहतजाज जिसका ऐलान किया गया है, उसमें बिलावल भुट्टो शिरकत नहीं कर रहे। और दूसरी ख़बर ये है कि इलेक्शन कमीशन ने यानी 19 जनवरी से एक दिन पहले 18 जनवरी को पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ के जो क़यादत है उनको तलब कर लिया है। इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज का ऐलान जाती उमरा में जो PDM का अहम सरबराही इजलास हुआ था उसमें किया गया था, और उस इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी। उसमें बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज़, मौलाना फजल रहमान समेत तमाम जो PDM के सरबराहान थे वो शरीक थे। बिलावल भुट्टो 19 तारीख को कहाँ जा रहे हैं ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। तो बिलावल भुट्टो साहब ने अब तक अपने राय का इज़हार नहीं किया था, लेकिन इम्कान ये किया जा रहा था कि बिलावल भुट्टो, मौलाना फजल रहमान, मरियम नवाज़ साहिबा और PDM में शामिल तमाम जमायतों के सरबराहान हैं वो इस एहतजाजी रैली में शिरकत करेंगे, क्योंकि इस्लामाबाद की ये पहली रैली है। वैसे ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा था कि बिलावल भुट्टो इस रैली में ज़रूर शरीक होंगे, क्योंकि वो ये जो जितनी भी PDM की जो तहरीक है इसमें इस्लामाबाद को आने वाली या इस्लामाबाद में शाहराए दस्तूर, शाहराए जमहूरियत पे ये सबसे बड़ी रैली है। उसके लिए बड़ी मनसूबाबंदी और हिकमत अमली भी तय की गई है, कमेटियाँ तश्कील दे दी गई हैं, और मुस्लिम लीग नवाज़ की जो नायब सदर मरियम नवाज़ साहिबा ख़ुद हैं वो इसको मॉनिटर कर रही हैं। और मौलाना फजल रहमान ने न फ़कत इस्लामाबाद, पिंडी, लेकिन जो KP के सूबा है उसके जो इस्लामाबाद को टच करते हुए इलाके हैं उनमें अपनी तंजीम जो है उनको मुतहरिक कर दिया है। लेकिन अब ये पता चला है कि बिलावल भुट्टो जरदारी हैं वो ख़ुद शरीक नहीं होंगे। राजा परवेज़ अशरफ, यूसुफ रज़ा गिलानी, शेरी रहमान व दीगर जो पीपल्स पार्टी के सरबराहान हैं, यानी सेकंड थर्ड जो क़यादत है, टीयर्स की क़यादत है, वो शरीक होंगी। मतलब हम ये नहीं कह सकते कि ये इससे PDM टूट जाएगा, या जिस तरह इस अब तबसरे चलेंगे कि PDM में इख्तलाफात हो गए, बिलावल भुट्टो नहीं आ रहे, ये हो रहा है, वो हो रहा है। ये इत्तेहादों की, जमातों की अपनी अपनी हिकमत अमली होती है, लेकिन जहाँ तक रैलियों का ताल्लुक़ है तो पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी वो अहम जो है वो जहाँ भी रैलियाँ निकली हैं उनमें शरीक नहीं हुए, सवाए मालाकंड के। मालाकंड की रैली में उन्होंने शिरकत की थी, बाकी मर्दान व दिगर जहाँ भी रैलियाँ निकली हैं PDM की, और PDM का ये तहरीक का जो दूसरा मरला है उसमें बिलावल भुट्टो उस तरह से वलवले से, जोश से वो शरीक नहीं हो रहे हैं। अब हम आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो की सरगर्मियाँ 19 तारीख को क्या हैं। 18 तारीख को उमरकोट के PS भवन में ज़मनी इंतखाबात हो रहे हैं, और मरहूम सैयद अली मर्दान शाह जिनका इंतकाल हुआ था, जो सूबाई असम्बली के मेंबर थे, उनके बेटे अमीर अली शाह को पीपल्स पार्टी ने टिकट दिया है, वहाँ से इंतखाबात लड़ रहे हैं। और उनके मद्दे मुकाबले सिंध के साबिक वज़ीर आला अरबाब ग़ुलाम रहीम, जिनकी सरगर्मियाँ भी तेज़ हैं, लेकिन क्योंकि वो आबाई हल्का जो है वो सरदार अली शाह यानी सैयद अली मर्दान शाह और इनका अमीर अली शाह वालों का है, तो वहाँ पे पीपल्स पार्टी शो करने में कामयाब जाएगी, और इम्कानात यही हैं कि वहाँ पे अक्सरियत है। और जैसा कि सूबाई असम्बली के मेंबर अली मर्दान शाह के बेटे को ही नशस्त दी गई है, और उस हल्के में अक्सरियत भी पीपल्स पार्टी की है, तो वो इम्कानात उनकी जीत के हैं, अगर कोई खलाई मखलूक या कोई इस तरह ने कोई हाथ नहीं किया तो। क्योंकि अरबाब रहीम उनका ख़ास बंदा भी है, तो उनको जितवाने के लिए हो सकता है कोशिश हो, लेकिन अभी तक पीपल्स पार्टी की तरफ से ऐसी करार नहीं आई। तो 18 तारीख को ये ज़मनी इंतखाबात हो रहे हैं। 19 तारीख को सैयद अली मर्दान शाह की बरसी है पहली, और पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी 19 तारीख को उमरकोट जा रहे हैं।
تو وہ برسی کے پروگرام میں شرکت بھی کریں گے، لیکن جہاں یعنی وہاں پہ بڑا جلسہ ہوگا، اس جلسے سے خطاب بھی کریں گے۔ اور 19 تاریخ کو بلاول بھٹو زرداری کا سکھر میں بھی ایک شیڈول ہے پروگرام۔ تو 19 تاریخ کو بلاول بھٹو نہ فقط اسلام آباد لیکن اس پوری ایریا میں نہیں ہوں گے، وہ ہوں گے عمر کوٹ اور سکھر میں۔ تو پی ڈی ایم کا جو احتجاج ہوگا الیکشن کمیشن کے سامنے، اس میں پیپلز پارٹی کا وفد شرکت کرے گا، لیکن پیپلز پارٹی کی قوت، جو افرادی قوت ہے، وہ کتنی ہوگی وہ بھی دیکھنا پڑے گی، کیونکہ اسلام آباد کی حد تک یا راجہ پرویز اشرف اگر گجر خان سے آتے ہیں تو وہاں سے بڑی ریلی لائی جا سکتی ہے، لیکن اس سے مطلب ایک تاثر بالکل غلط جائے گا۔ ہم پھر بھی ایسی بات کو دہراتے ہیں کہ اس سے مطلب یہ ہم نہیں اکثر کر سکتے کہ پی ڈی ایم ٹوٹ جائے گا یا نقصان ہوگا، نہیں، لیکن کیونکہ یہ اسلام آباد مرکزی شہر وفاقی دارالحکومت میں ایک بڑی ریلی تھی، اور اس ریلی کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان اشارہ بھی دے سکتے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ اس ریلی کے بعد ہم پنڈی جائیں الیکشن کمیشن کے سامنے۔ تو بہرحال وہ جو تھوڑی ایک کنفیوژن ضرور پیدا ہوگی کہ بڑی پارٹی کے بڑے سربراہ جو ہیں وہ اس میں شرکت نہیں کر رہے، تو اس میں سوالات بھی اٹھیں گے، اور پھر سوالات جب اٹھتے ہیں تو پھر وہ آخر ان کا جو اختتام اسی پہ ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی کوئی ڈیل کر رہی ہے، کوئی پس پردہ بات کر رہی ہے۔ بہرحال یہ سب سوالات ہوں گے، لیکن یہ حتمی چیز ہے کہ میں نے اپنے ذرائع سے بھی کنفرم کیا ہے، عمر کوٹ کے جو دوست ہیں ان سے بھی کنفرم کیا ہے، پیپلز پارٹی کو جو دیکھتے ہیں دوست، انہوں نے بھی یہ کنفرم کیا کہ 19 تاریخ کو بلاول بھٹو عمر کوٹ ہوں گے، اور پھر سکھر کا شیڈول بھی ہے۔ تو یہ تو پیپلز پارٹی کے سربراہ کے حوالے کی سرگرمیوں کے حوالے سے، یعنی ان کا شیڈول کے حوالے سے بات تھی، لیکن ایک اور بات یہ کہ 18 تاریخ کو الیکشن کمیشن نے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کو مدعو کیا کہ وہ آئیں ہم سے بیٹھے، کیونکہ 19 تاریخ کو الیکشن کمیشن کے سامنے بھرپور قوت کا مظاہرہ ہوگا، اور اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان کا یہ کہنا ہے کہ شاہراہ دستور مکمل طور پہ ہم بھر دیں گے۔ اتنی بڑی قوت سے وہ مظاہرہ کر بھی سکتے ہیں اگر دونوں جماعتیں مل بھی جائیں، یعنی مسلم لیگ نواز اور مولانا فضل الرحمان، تو وہ اتنے بندے تو لا سکتے ہیں کہ شاہراہ دستور جو ہے وہ ان کے دو ہی مطلب جو ان کے اینڈس ہیں، تو وہ ان میں بندے ہزاروں بندے وہ جمع کر سکتے ہیں۔ تو اس کو میرے خیال میں تھوڑا ٹھنڈا کرنے کے لیے پارٹیوں کو تھوڑا تو الیکشن کمیشن نے ان کو مدعو کیا ہے۔ پھر اس میں ہو سکتا ہے بات ہو کہ ہم آپ کا جو مطالبہ ہے فارن فنڈنگ کا یا الیکشن کے حوالے سے جو آپ کے اعتراضات ہیں ان پہ غور کر سکتے ہیں۔ مطلب یہ معاملہ کچھ مجھے اس طرح یاد آ رہا ہے کہ جب عمران خان نے لاک ڈاؤن کا جو اعلان کیا تھا تو جسٹس آصف سعید کھوسا نے ان کو آفر دی تھی کہ آپ پاناما والا معاملہ سپریم کورٹ میں لائیں، لاک ڈاؤن نہ کریں۔ تو پھر جب وہ معاملہ الیکشن سپریم کورٹ میں آیا تو پھر نواز شریف اڑ گئے تھے۔ اب میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ الیکشن کمیشن نے یہ کوئی یقین دہانی کرائی ہوگی کہ آپ معاملہ الیکشن کمیشن میں لائیں تو ہم عمران خان کے فارن فنڈنگ کے حوالے سے فیصلہ بتا دیتے ہیں اور جو ہم نے طے کیا ہے وہ بتا دیں گے، لیکن ان کو ہو سکتا ہے کہ اس لیے بلایا گیا ہو کہ آپ جو ہے نا وہ احتجاج کریں، اپنا پرامن آپ کا احتجاج ریکارڈ پہ بھلے لائیں، لیکن ہم اپنا کام کر رہے ہیں اور اتنی پراگریس ہوئی ہے، اسکروٹنی کمیٹی جو بنائی تھی اس کا فیصلہ آنے کو ہے، اور وہ جو اسکروٹنی کمیٹی نے جو فیصلہ محسوس کیا ہے وہ اس احتجاجی پروگرام یعنی احتجاجی ریلی کے ایک دن بعد ہوگا۔ 19 کو ریلی ہے، 20 کو اسکروٹنی کمیٹی کا فیصلہ آنے کو ہے، اس پہ الیکشن کمیشن نے حتمی فیصلہ دینا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال تھی آج کے لیے۔ ہم نے یہ سمجھا کہ ناظرین کو بتا دیں کہ بلاول بھٹو اس ریلی میں شریک نہیں ہو رہے ہیں، مریم نواز اور فضل الرحمان وہ دیگر جو پی ڈی ایم کی قیادت ہے وہ اس جلسے کی قیادت کریں گی۔ البتہ پیپلز پارٹی کا اعلیٰ سطحی وفد اس ریلی میں ضرور شریک ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔